शूजाबाद शहर एक कदीमी और तारीखी शहर है जिसके 4 मेन बाजार हैं। इन चारों मेन बाजारों के नाम सहाबाए कराम के मंसूब किए गए। बाब अबू बकर सिद्दीक रेलवे गेट, बाब उमर फारूक चौताका गेट, बाब उस्मान गनी रशीद शाह गेट, बाब अली अल मुर्तजा मुल्तानी गेट शामिल हैं। इन चारों मेन बाजारों के गेटों की हालत खस्ताहाल है। मेन बाजारों के गेटों की हालत खस्ताहाली का शिकार होने के बाइस अक्सर औकात गेटों के ऊपर से ईंटें भी गिर जाती हैं और गिरने वाली ईंटें अक्सर बाजारों में खरीदारी करने आने वाली अवामुन्नास को भी लग चुकी हैं, जिसके बाइस अक्सर को चोटें भी आई हैं। उसके बरक्स शूजाबाद इंतजामिया और महकमा आसार कदीमा इन कदीमी गेटों की जानिब तवज्जो देने से कासिर नजर आता है। अहलियान शहर ने वजीर आला पंजाब, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान, असिस्टेंट कमिश्नर नासिर शहजाद डोगर और आला हुकाम से चारों कदीमी गेटों की मुरम्मत, ताज़ीन व आराइश का मुतालबा किया है ताकि सहाबाए कराम के नाम से मंसूब शूजाबाद शहर के चारों गेट अपनी असल हालत में वापस आ सके और शहर की खूबसूरती में इजाफा हो सके। शूजाबाद सिटी पुलिस ऑफिसर मुल्तान खुरम शहजाद हैदर की हिदायत पर पुलिस थाना सिटी शूजाबाद की राबरी की वारदातों में मुलव्वस शहजाद गैंग और इस्माइल उर्फ इस्माइला गैंग के खिलाफ कार्रवाई। पुलिस थाना सिटी शूजाबाद ने कार्रवाई करते हुए राबरी की वारदातों में मुलव्वस शहजाद गैंग के 2 अरकान शहजाद और मुबारक अली को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान से 11 लाख रुपए से ज्यादा नकदी, वारदात में इस्तेमाल किए जाने वाला पिस्टल, 30 बोर बिमा गोलियां और राइफल बिमा गोलियां बरामद कर ली। गिरफ्तार मुलजिमान से राबरी और दीगर 4 मुकदमात ट्रेस हुए हैं, जबकि राबरी की वारदातों में मुलव्वस इस्माइल उर्फ इस्माइला गैंग के 2 अरकान असगर और असलम को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान से वारदात में इस्तेमाल किए जाने वाला पिस्टल, 30 बोर बिमा गोलियां और 12 बोर कारबीन बिमा कारतूस बरामद कर लिए। गिरफ्तार मुलजिमान से राबरी और दीगर 3 मुकदमात ट्रेस हुए। एसपी सदर डिवीजन अहमद नवाज शाह की ज़ेरे निगरानी एसडीपीओ शूजाबाद गुल हसन की सरबराही में एसएचओ थाना सिटी शूजाबाद मोहम्मद याकूब ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजिमान को गिरफ्तार करके बरामदगी की। गिरफ्तार मुलजिमान से दौरान तफ्तीश मजीद इंकशाफात मुतवक्के हैं। पाक सरजमीन पार्टी के चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल का फवारा चौक पर मीडिया से खिताब। पार्टी सदर अनीस कायम खानी और अरकान सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी भी हमरा। तमाम पार्टी रहनुमा अपने छोटे बच्चों के हमरा यहाँ पहुँच चुके। आवाम के लिए आने से पहले अपने घर वालों को लेकर यहाँ खड़े हैं। सिंध को मॉडल सूबा बनाना चाहते हैं। वज़ीर आला हाउस से इख्तियारात निकाल कर गली मोहल्लों में लाने हैं। वज़ीर आला आइन और जमहूरी रिवायात को नहीं मानते। आज घरों में बैठे रहने वालों का शुमार पीपल्स पार्टी के गासिब टोले के साथ होगा। शहर भर से काफिलों की सूरत में आवाम की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका। आज का दिन पाकिस्तान बिलखुसूस सिंध की तारीख में अहम किरदार अदा करेगा। सरगोदा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पावर शो। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी सियाल शरीफ पहुंच गए। सरगोदा पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त तरीन इंतजाम किए गए। चेयरमैन बिलावल भुट्टो का सियाल शरीफ जलसायाम से खिताब करते हुए कहना था कि हम साहबजादा नईमुद्दीन सियालवी को पीपल्स पार्टी में खुशामदीद कहते हैं और जियानों की बड़ी तादाद शामिल थी। जट कॉलोनी से सीनियर कारकुन और नौजवान लीडर अकील मिर्जा की क़यादत में भी रैली जलसा में शरीक हुई और सरगोदा शहर की पीपल्स पार्टी के रहनुमा और कारकुन शामिल हुए। 4 साला अनम अरशद के अगवा का ड्रॉप सीन। बच्ची का वालिद ही बच्ची का अगवाकार निकला। वालिद अपने हमसायों को अगवा में मुलव्वस करना चाहता था। पुलिस ने न्यू ज़िक्रिया टाउन से लापता होने वाली 4 साला अनम अरशद को 24 घंटों के अंदर बाजियाब करवा लिया। मोरखा 28/1/2022 को बच्ची के वालिद अरशद ने पुलिस को इत्तला दी कि उसकी 4 साला बेटी अनम अरशद को चाहलोमड़ी वाला न्यू ज़िक्रिया टाउन से अगवा कर लिया गया है। बच्ची के अगवा की इत्तला पर पुलिस ने बर वक्त अगवा का मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई का आगाज कर दिया। सीपीओ मुल्तान खुरम शहजाद हैदर ने वकुआ का नोटिस लेते हुए बच्ची को फौरी बाजियाब करवाने के अहकामात जारी किए। एसएसपी ऑपरेशंस मुल्तान कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद आमिर खान नियाजी की सरबराही में बच्ची को बाजियाब करवाने के लिए ऑपरेशन किया गया। एसपी गुलगश्त डिवीजन हसन जहांगीर, एसडीपीओ न्यू मुल्तान हैदर हुसैन और एसएचओ सेतल माड़ी और थाने के दीगर पुलिस अफसरान ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया।
سٹی پولیس آفیسر ملتان خرم شہزاد حیدر کی ہدایات پر پولیس تھانہ سٹی شجاباد کی رابری کی وارداتوں میں ملوث شہزاد گینگ اور اسماعیل عرف اسماعیلہ گینگ کے خلاف کارروائی۔ پولیس تھانہ سٹی شجاباد نے کارروائی کرتے ہوئے رابری کی وارداتوں میں ملوث شہزاد گینگ کے 2 ارکان شہزاد اور مبارک گنی کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان سے 11 لاکھ روپے سے زائد نقدی، واردات میں استعمال کیے جانے والا پسٹل، 30 بور بما گولیاں اور رائفل بما گولیاں برآمد کر لی۔ گرفتار ملزمان سے رابری اور دیگر 4 مقدمات ٹریس ہوئے، جبکہ رابری کی وارداتوں میں ملوث اسماعیل عرف اسماعیلہ گینگ کے 2 ارکان اصغر اور اسلم کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان سے واردات میں استعمال کیے جانے والے پسٹل، 30 بور بما گولیاں اور 12 بور کاربین بما کارتوس برآمد کر لیے۔ گرفتار ملزمان سے رابری اور دیگر 3 مقدمات ٹریس ہوئے۔ ایس پی صدر ڈویژن احمد نواز شاہ کی زیر نگرانی ایس ٹی پی او شجاباد گل حسن کی سربراہی میں ایس ایچ او تھانہ سٹی شجاباد محمد یعقوب نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر کے برآمدگی کی۔ گرفتار ملزمان سے دوران تفتیش مزید انکشافات متوقع ہیں۔ ترجمان ملتان پولیس۔ اگر مسلمانوں کے 2 گروہ آپس میں لڑ پڑیں تو ان میں صلح کرانے کا بہت بڑا اجر ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم آپس میں پیار محبت اور سلوک سے رہیں اور فتنہ انگیزی سے گریز کریں۔ یہ بات MNA سید جاوید حسنین نے شاہپور سٹی کے تہرے قتل کے ایک مقدمے میں دونوں گروپوں میں صلح کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ 2015 شاہپور کے معروف وکیل ملک رمضان اوان ایڈوکیٹ کے بھائی محمد ریاض کو جوڑا گروپ کے محمد سعید نے ساتھیوں کے ہمراہ دن دہاڑے نولکھا بازار شاہپور سٹی میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا، جبکہ دیگر 2 راہگیر بھی فائرنگ کی زد میں آ کر ہلاک ہو گئے تھے، جس کا مقدمہ ملک رمضان اوان ایڈوکیٹ کی مدعیت میں سعید جوڑا وغیرہ کے خلاف درج ہوا تھا۔ علاقہ معززین نے دونوں گروپوں کے درمیان پہلے بھی صلح صفائی کی کوشش کی تھی۔ MNA سید جاوید حسنین نے دونوں گروپوں کے معززین کے ساتھ رابطے کے بعد صلح کی کوششوں کا آغاز کیا اور دونوں فریقین کے درجنوں افراد علاقہ معززین کو درمیان میں بٹھا کر دونوں گروپوں میں صلح کرا دی۔ علی پور میں سالانہ جلسہ جامعہ حسینیہ، جس میں پاکستان کے مختلف علماء کرام تشریف لائے اور اپنا اظہار خیال کیا۔ مزید جانتے ہیں تحصیل علی پور سے ہمارے کرائم رپورٹر محمد صدیق امجد سے۔ جی صدیق امجد، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ گھریلو تشدد بل اور اوقاف ایکٹ پاکستان کی نظریاتی جڑوں کو کھوکھلا دینے کے لیے مغربی چال اور مغربی سازش ہے۔ پورے ملک کے مذہبی طبقے کے ایک عرصے سے احتجاج کے باوجود ابھی تک یہ بل واپس نہیں لیے گئے۔ یہ بل خدا نخواستہ نافذ ہو گئے تو آنے والی حکومتیں مساجد بیچیں گی، مدارس بیچیں گی، خانقاہیں بیچیں گی، اور اس بل کی وجہ سے تمام دینی کام ٹھپ ہو کر رہ جائے گا۔ آہی 8 رانا افضل اور میڈم فرزانہ کوثر راجہ کی میزبانی میں UC لیول کرکٹ میلہ سجایا گیا، جس میں 35 ٹیموں نے شرکت کی۔ اس موقع پر مہمان خصوصی جناب صدر فیڈرل کیپٹل ڈاکٹر طارق فضل چودھری، ضلعی صدر PMLN امیدوار NA 53 راجہ وقار ممتاز، سابق مہر پیر عادل گیلانی، ضلعی نائب صدر نذیر عثمانی، کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر حاجی فرحان راجہ، نفیس عباسی، جنید عباسی بھی موجود تھے۔ احمد پور شرقیہ کے نواحی علاقہ ڈیرہ نواب صاحب کی بستی چا انجن والا کے رہائشی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ماسٹر نذیر احمد اپنے 4 بیٹوں کے ہمراہ قدیمی گلی سے ہماری فیملی کو گزرنے نہیں دیتے اور گلی میں سولنگ اور گیس میٹر بھی نہیں لگانے دیتے، جس کی وجہ سے لکڑی استعمال کرنے پر مجبور ہیں۔ ہمارا جینا مشکل بنا دیا ہے۔ ہماری خواتین اور بچوں سے بدتمیزی کرتے ہیں، جس کے خلاف 15 پر کال کی مگر مقامی پولیس ڈیرہ نواب صاحب موقع پر نہ آئی۔ متاثرین نے اس وقوع کی درخواست DSP کو 17 جنوری کو دی، اس پر بھی کوئی کارروائی نہ ہوئی۔ متاثرین کا مزید کہنا تھا کہ ماسٹر اور ان کے بچے علاقے کے بااثر لوگ ہیں اور مقامی پولیس کو پیسے دے کر اپنے خلاف ہر قسم کی درخواست پر کارروائی نہیں ہونے دیتے، جس کی بنیاد پر علاقے میں دہشت پھیلا کر لوگوں پر ماسٹر اور ان کے بیٹوں کا ظلم عرصہ دراز سے جاری ہے۔ متاثرین نے وزیر اعلیٰ پنجاب RPO بہاولپور سے انصاف کا مطالبہ کیا ہے۔